नाजरीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम आदाब। द सनराइज कश्मीर यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत हैं आज के अखबारात से ली गई मकामी, कौमी और बैन अल-अक़वामी सुर्खियां। अखबारात की नुमाया सुर्खियों के साथ मैं आपका मेज़बान मोहम्मद शरीफ। आज सोमवार है 29 रजबुल मुरज्जब 1447 हिजरी मुताबिक 19 जनवरी 2026 ईस्वी। नाजरीन, अगर आप हमें पहली बार समाअत कर रहे हैं तो आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक रोजाना अखबारात की ताज़ा तरीन सुर्खियां पहुंच सकें। आपके ताउन के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोग्राम की शुरुआत आज श्रीनगर से शाया रोजनामों की शह सुर्खियों से। आज के रोजनामा आफ्ताब की शह सुर्खी है, लेफ्टिनेंट गवर्नर का पाचू खट डिजिटल लाइब्रेरी के तरक्याती कामों का जायजा। ये हमारी इज्तिमाई जिम्मेदारी है कि कोई भी बच्ची तालीम के हक से महरूम न रहे। तालीम याफ्ता बेटियां समाजी इम्तियाज के खिलाफ ताकतवर इनकलाब बपा करती हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा। एक और सुर्खी इसी अखबार से, मुंबई की तरक्की अब बीजेपी की जिम्मेदारी, उमर अब्दुल्ला। बीएमसी इंतखाबात के बाद अवामी तवक्कात पूरा करना लाजमी करार। इसी अखबार से एक और सुर्खी, किश्तवाड़ा सिंहपुरा में सिक्योरिटी फोर्सेज और दहशतगर्दों के दरमियान मुसल्लह झड़प, इलाके में गोलियों का तबादला जारी, फोर्सेज की इजाफी कमक तलब, ऑपरेशन तेज। रोजनामा कश्मीर उज़्मा अपनी शाह सुर्खी में रकम तराज है, यौम जमहूरिया के मौके पर सिक्योरिटी बढ़ा दी गई, मुश्तबा नकलो हरकत पर नजर, फ्लासिंग स्क्वाड के नाके, गाड़ियों की चेकिंग। अखबार लिखता है, बडगाम फोर्सेज का मुश्तरका शबाना ऑपरेशन, 3 नौजवान गिरफ्तार, गोला बारूद बरामद। एक और सुर्खी इसी अखबार से, इंतखाबी फहरिस्तों की खुसूसी नजरसानी SIR, जम्मू कश्मीर में इब्तिदाई तैयारी जारी, अप्रैल मई में बाज़ाब्ता शुरू होगी। अखबार की एक और सुर्खी, किश्तवाड़ में मुसल्लह तसादुम, 7 अहलकार जख्मी, 3 की हालत नाजुक, ऑपरेशन जारी। रोजनामा तामीली इरशाद अपनी शाह सुर्खी में लिखता है, सर्दी की शिद्दत में इजाफा, सोनमर्ग में -8.9 डिग्री, 25 जनवरी तक बर्फबारी मुतवक्का, कुछ इलाकों में तेज हवाएं चल सकती हैं, कहीं कहीं लैंड स्लाइडिंग का भी खदशा। एक और सुर्खी इसी अखबार से, मुलाजमतें दिलवाने के नाम पर धोखाधड़ी का इल्जाम, 7 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज, तकर्री नामे फर्जी थे, मजीद जांच जारी, क्राइम ब्रांच। इसी अखबार से एक और सुर्खी, यौम जमहूरिया के पेश नजर सिक्योरिटी हाई अलर्ट, वादी में सख्त निगरानी, बख्शी स्टेडियम के इर्द गिर्द सह साथी सिक्योरिटी इंतजामात, मुतअद्दिद अजला में फोर्सेज की मॉक सिक्योरिटी ड्रिल्स, शहर में खुसूसी नाके कायम। एक और सुर्खी इसी अखबार से, नौजवान बड़े ख्वाब देखें और समाजी तब्दीली के मैमार बने, लेफ्टिनेंट गवर्नर। एक रोशन जम्मू कश्मीर की तामीर का अहद करें, सिर्फ वही लोग तारीख रकम करते हैं जो अपनी सलाहियतों पर हकीकी यकीन और खुद पर भरोसा करते हैं। नाजरीन, इन खबरों को वादी के तकरीबन आज के सभी अखबारों ने अपनी शह सुर्खियां बनाकर शाया किया है। रोजनामा श्रीनगर न्यूज की शह सुर्खी है, ऑपरेशन सिंदूर हो या मुल्क से दरअंदाजी का खात्मा, हमारी हुकूमत ने करके दिखाया, वजीर आजम। भारतीय जनता पार्टी मुल्क भर में लोगों की पहली पसंद, आसाम में बैरून ममालिक से दरअंदाजी और मुल्क की सलामती दोनों के लिए संगीन खतरा, मोदी। एक और सुर्खी इसी अखबार से, श्रीनगर म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में इमारत इजाजतनामा OBPS की खिदमत तवील अरसे से बंद, आवाम को शदीद मुश्किलात, किसी भी दरखास्त की मंजूरी न होने से शहरियों की इमारतें और मंसूबे मुतासिर, हुकूमत का पुरानी OBPS बहाल करना लाजमी। रोजनामा बुलंद कश्मीर की शह सुर्खी है, वजीर आला उमर आज वजीर दाखिला शाह से मिलेंगे, कई इंतजामी व सिक्योरिटी मामलात जेर बहस आने का इम्कान। अखबार की एक और सुर्खी है, श्रीनगर में करोड़ों की हीरोइन जब्त, बदनामी जमाना मनशियात फरोश गिरफ्तार, पुलिस। एक और सुर्खी, मौसमियाती तब्दीली के संगीन असरात, नदी नाले सूखने लगे, खुश्क साली ने पानी के बहरान को शदीद कर दिया। रोजनामा श्रीनगर जंग अपनी शह सुर्खी में लिखता है, गजा की तामीरी नौ का मंसूबा, बोर्ड ऑफ पीस के कयाम का ऐलान, इदारे की सरबराही खुद सदर डोनाल्ड ट्रंप कर रहे हैं, बोर्ड ऑफ पीस में शमूलियत के लिए मोदी मधु। इसी अखबार से एक और सुर्खी, वजीर आजम मोदी का दौरा आसाम, सुनील शर्मा ने आसाम के गुवाहाटी शहर में इस्तकबाल किया। कश्मीर में बंद पड़े सयाहती मकामात को दोबारा खोला जाए, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला की अपील, कश्मीरियों की मेहमान नवाजी को मिसाल करार दिया। जम्मू कश्मीर में बुनियादी ढांचे की तरक्की की एक नई लहर जारी, चीफ सेक्रेटरी। 4.12 लाख करोड़ के 61 मंसूबों में से 15 मुकम्मल, 46 दीगर प्रोजेक्ट जेर तामीर। हालिया बरसों में तरक्की की रफ्तार में तेजी आई और ये बरकरार रहेगी। अखबारात की नुमाया सुर्खियां आप अपने दोस्त मोहम्मद शरीफ के साथ द सनराइज कश्मीर यूट्यूब चैनल पर देख और समाअत कर रहे हैं। और अब अखबारात में छपी चंद झेली सुर्खियों पर एक नजर। वजीर आला उमर अब्दुल्ला आज दिल्ली में वजीर दाखिला से मुलाकात करेंगे, कई अहम मामलात जेर बहस आने का इम्कान, मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल और हुक्मरानी से मुतल्लिक अमूर पर भी बातचीत मुतवक्का। फौज की शुमाली कमान के सरबराह का शुमाली व जनूबी कश्मीर का दौरा, सिक्योरिटी मंजरनामे का लिया जायजा। जम्मू में पुरअसरार हालात में 2 अफराद मुर्दा पाए गए, लाशें पोस्टमार्टम के लिए GMC मुंतकिल, पुलिस मसरूफी तहकीकात।
یوم جمہوریہ کی تقریبات سے کچھ دن پہلے ہی وادی میں سیکورٹی فورسز متحرک، وادی کے شمال و جنوب میں حساس علاقوں میں فورسز کی اضافی نفری تعینات، چیکنگ بھی جاری۔ جموں و کشمیر کے 78 دیہات میں پانی آلودہ، 25 دیہات میں پینے کے پانی میں کیمیائی خرابی کا انکشاف۔ ڈوڈا ضلع میں گزشتہ ہفتے کالج طالبہ سمیت 2 بچوں کی خودکشی، امتحانی ہال میں موبائل فون ضبط کرنے و پرچہ چھیننے پر کالج طالبہ نے چناب میں چھلانگ لگا دی۔ کشمیر میں سبزیوں کی پیداوار میں اضافہ، 1239 کروڑ روپے کی آمدن، کسانوں کی بیداری اور فصلوں کے نمونوں میں تنوع کا امتزاج ترقی کی وجہ قرار۔ محبوبہ مفتی کی جاوید اختر پر تنقید، مسلمانوں کی حقیقت کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ موچھو بڑگام میں سیکورٹی فورسز کا شبانہ تلاشی آپریشن، 3 افراد گرفتار، گولہ بارود ضبط، معاملے کی تفتیش جاری۔ RTI قانون کا غلط استعمال ناقابل قبول، CIC۔ اور اب چند قومی اخبارات سے قومی و بین الاقوامی سرخیوں پر ایک نظر۔ روزنامہ قومی بھارت اپنی شہ سرخی میں لکھتا ہے، آسام کو بھی کانگریس کی دراندازی کی سیاست کا کرارا جواب دینا ہوگا۔ وزیر اعظم مودی کا کازیرنگا ایلیویٹڈ کوریڈور کا سنگ بنیاد رکھنے کے موقع پر عوامی جلسے سے خطاب۔ BJP آج لوگوں کی پہلی پسند ہے، نریندر مودی۔ سپریم کورٹ نے چھتیس گڑھ میں درختوں کی کٹائی پر پابندی لگائی۔ ممبئی سے شائع روزنامہ اردو ٹائمز کی شہ سرخی ہے، ملک میں فضائی آلودگی سے سالانہ 10 لاکھ اموات، ورلڈ بینک کی رپورٹ سے سنسنی، کانگریس کا مودی حکومت سے سوال۔ اسی اخبار سے ایک اور سرخی، ٹرمپ نے بھارت کو غزہ کے بورڈ آف پیس میں شامل ہونے کی دعوت دی، بھارت دونوں فریقوں کے لیے قابل قبول، اسرائیل نے پاکستان کو نامناسب قرار دیا۔ متحدہ عرب امارات کے صدر آج پہنچیں گے ہندوستان، مختلف امور پر بات چیت اور متعدد معاہدوں کا امکان۔ اخبار ایک اور سرخی میں لکھتا ہے، وزیر اعظم مودی کا سنگور سے ترنمول کانگریس پر بڑا حملہ، ممتا حکومت پر دراندازوں کی پشت پناہی کا الزام، مہا جنگل راج ختم کرنے کا اعلان۔ روزنامہ منصف اپنی شہ سرخی میں لکھتا ہے، یوسف پٹھان کی مہلوک مائیگرنٹ ورکر کے ماں باپ سے ملاقات، بیل ڈانگا میں صورتحال ہنوز کشیدہ، ٹرین سروس بحال نہیں ہوئی۔ بھوپال کے بوج شالہ کمال مولا مسجد تنازع میں شدت، جمعہ کو مسلمانوں کو نماز ادا کرنے نہ دیا جائے، ہندو تنظیم سپریم کورٹ سے رجوع۔ اور اب چند بین الاقوامی سرخیاں، ٹرمپ کے گلے کی ہڑی بنا گرین لینڈ، قبضے کے دعووں کے خلاف وزیر اعظم کی قیادت میں سڑکوں پر اترے لوگ۔ ٹرمپ کی گرین لینڈ پر محصولات کی دھمکی، یورپی یونین نے تجارتی معاہدے کی بات چیت روکی۔ روزنامہ صحافت لکھتا ہے، ایران میں حالیہ فسادات کا ذمہ دار امریکہ اور اسرائیل ہے، کولمبیا یونیورسٹی کے پروفیسر جعفری کا چونکا دینے والا انکشاف۔ مغربی میڈیا سچ سامنے لانے سے انکار کر رہا ہے۔ پاک فوج کی پراکسی پالیسی خود اس کے لیے وبال جان بن گئی، لشکر طیبہ اندرونی بحران کا شکار، دہشت گرد تنظیم کے تقسیم ہونے کا خدشہ۔ روس یوکرین جنگ کا خاتمہ، یوکرینی وفد ماسکو کے ساتھ مذاکرات کے لیے امریکہ پہنچ گیا۔ تو ناظرین، یہ تھیں آج کے اخبارات سے لی گئی سرخیاں، امید ہے آپ پسند فرمائیں گے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔